अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, मैं हूँ राहिल आज़र और आप देख रहे हैं स्टारलाइट स्टोरी टाइम। मैं आपके लिए मज़ेदार, इंटरेस्टिंग और सबक आमूज़ कहानियाँ लेकर आती हूँ। आज की कहानी का नाम है सफ़ेद मोतियों की माला और इसकी राइटर है सोनिया रब्बानी। कभी कभी होता है कि राह चलते चलते अचानक कुछ ऐसा नज़रों के सामने आ जाता है कि इंसान पल भर में सब कुछ भूल जाता है कि वो कहाँ है, क्यों है और क्या कर रहा है। कई बार कोई छोटी सी बेजान चीज़ भी हमारा रास्ता रोक लेती है, हमारा हाथ थाम लेती है। जैसे कि अरसे के बाद मिला कोई पुराना साथी, बचपन में हुई कोई खोई हुई अनमोल चीज़ या फिर माजी से जुड़ी कोई याद। अमशाल शहर के साथ भी ऐसा ही हुआ था। वो मरी के माल रोड के एक तरफ इस 9-10 साला लड़के के पास खड़ी कहीं खो सी गई थी। वो भूल ही गई थी कि इसके घर वाले सब गाड़ी में बैठ चुके हैं। वो मरी जैसी खूबसूरत जगह पे 3 दिन गुजार कर अब वापस जा रहे थे, तो बड़ी नंद के कहने पे वो इनकी शाल लेने की खातिर माल रोड से नीचे की तरफ आई थी। वो अब शाल पसंद करके वापस गाड़ी की तरफ जा रही थी जब सड़क किनारे लगे लड़के के स्टॉल पे इस सफ़ेद मोतियों वाली माला ने इसे रुकने पर मजबूर किया था। वो दूर खड़ी इन सफ़ेद मोतियों को देख रही थी जब वो लड़का बेजार सी शक्ल बनाए इसे देखते हुए बोला, बाजी तुमको कुछ लेना भी है या सिर्फ देखती ही रहोगी। वो हाल में लौटी थी और फिर फ़ौरन शहरयार की तलाश में इधर उधर देखा। वो पीछे दुकान में ही खड़ा था जब वो शाल पसंद करके निकली थी, मगर अब नज़र नहीं आ रहा था। इसके पास ना मोबाइल था और ना वॉलेट, दोनों वो अपने पर्स में छोड़ आई थी जो गाड़ी में रखा था। तभी इसे शहरयार नीचे की जानिब से आता नज़र आया, मगर 4 कदम चलकर उधर ही रुक गया और वो वहीं से आवाज़ें देने लगा कि जल्दी आओ, देर हो रही है। मगर वो वहीं खड़ी रही तो इसे ही आना पड़ा। अब यहाँ क्यों खड़ी हो? हमने पहले ही इतनी देर कर दी है, जबकि सुबह सुबह निकल जाना चाहिए था। शहरी, मुझे ये माला लेनी है। और शहरयार ने हैरत से इसे देखा जो सड़क किनारे लगे स्टॉल से माला लेने की बात कर रही थी। तुम पागल तो नहीं हो? क्या करोगी? ये बेकार चीज़ें हैं सारी। शहरी, प्लीज़ मुझे सिर्फ ये सफ़ेद मोतियों वाली माला ले दो। मेरा वॉलेट गाड़ी में पड़ा है, वरना अब तक ले चुकी होती। पता है मशाल, कभी कभी तुम पागलों वाली हरकत और बात करती हो। वो जैसे हार गया और वॉलेट निकालते हुए इस लड़के को माला उतारने को कहा। वो कुछ दूसरी मालाएं देता उतार कर दिखाता रहा। जब वो बोली, ये सफ़ेद मोतियों वाली दो। शहरयार ने जब कीमत पूछी तो वह चालाक सा लड़का माला हाथ में लिए बोला, सिर्फ 2000 रुपये। शहरयार का तो हैरत से मुंह खुल गया। खान, पागल तो नहीं हो? ये क्या खुद समंदर से निकाल कर लाए थे मोती और फिर बनाई थी ये माला तुमने? 100 रुपये भी इसके ज़्यादा है, रखो अपने पास ही। मगर शहरी, मुझे ये हर हाल में लेनी है। तुम दे दो ना, मैं गाड़ी में जाकर वापस कर दूंगी। लड़के को लगा कि वो हर हाल में लेकर जाएगी और ऐसा ही होता जो इसके पास पैसे होते, मगर शहरयार इसका हाथ थामकर वहाँ से चल ही पड़ा जब पीछे से वो आवाज़ें देता रहा। अच्छा, 500 दे दो, चलो 200 में ले लो। शहरी ने रुककर सिर्फ इतना कहा, अब मुफ्त में भी दो तब भी हम नहीं लेंगे। वो इसके साथ बेबसी से पीछे देखती चलती जा रही थी। इसे लग रहा था कुछ बहुत ख़ास पीछे रह गया है, कुछ बहुत अनमोल हाथ भर की दूरी से फिर इसके हाथ से खो गया है। अरे ये लड़के बड़े तेज़ होते हैं। वो बेकार चीज़ तुम तो 1000 में ले लेती जो मैं ना रोकता। पैसे बड़ी मुश्किल से कमाए जाते हैं, यूँ बेकार चीज़ पर खर्च नहीं करते। और अमशाल शहर की आंखों में जलन होने लगी। सिर्फ 7 बरस पहले जब एक शाम खाला नसरीन इसके लिए अपने बेटे का रिश्ता लेकर आई थी, इसे तो जैसे आग ही लग गई थी। इसका बस नहीं चल रहा था कि वो खाला को ही सुना डाले, मगर वो ऐसा नहीं कर सकती थी क्योंकि खाला भी इसे अम्मी की तरह प्यार करती थी। वो खाला से तो कुछ ना कह सकी, मगर ये ज़रूर सोच लिया था कि अब भी गुजरात गई इस हवेली जाना हुआ जहाँ पे साथ खेल कूद कर वो सब बड़े हुए थे, तो वो खाला के घर जाकर इस बज़ात अफ़ी की तो अक्ल ज़रूर ठिकाने लगाएगी।
اس کی اتنی ہمت ہو گئی کہ اس نے شادی کا سوچا، وہ بھی امشال شہر سے۔ اس کا تو بس نہیں چل رہا تھا کہ اڑ کر نانا کی حویلی جائے اور اس کی خوب خبر لے، مگر رات جب خالہ نسرین کی بات اس کے کانوں میں پڑی تو اس کا غصہ کم ہو گیا۔ خالہ امی سے کہہ رہی تھی، یہ تو ہماری بچی کی مرضی پہ ہی بات آگے جانی ہے، تم بھائی صاحب سے پہلے اس سے پوچھنا۔ یہ تو میری آرزو تھی، میں نے سوچا کہ گھر کی بات ہے، میرے افی کو تو خبر ہی نہیں ہے کہ میں اس کے لیے آئی ہوں۔ اگر امشال کی مرضی نہ ہوئی تو یہ بات ہم دونوں ادھر ہی دفن کر دیں گے۔ دروازے کے باہر کھڑی وہ سوچ رہی تھی کہ بات تو دفن ہو چکی ہے خالہ، اب تو صرف مٹی ہی ڈالنا باقی ہے۔ اس نے پہلا کام گجرات سلمیٰ کو کال کرنے کا کیا تھا اور ساری کتھا سنا ڈالی تھی۔ دوسرے ہی دن اس کی کزن اور دوست سلمیٰ بھی چلی آئی۔ مومانی اور ماموں بھی ساتھ آئے تھے۔ انہوں نے بڑی محبت سے امشال کا رشتہ مانگا تھا۔ امشال کی خوشی دیکھتے ہوئے کچھ پوچھنے کی ضرورت نہ رہی۔ خالہ بھی اسے بچپن سے جانتی تھی اور اس کا لہجہ بھی خوب سمجھتی تھی، اس لیے چپ چاپ ایک طرف ہو گئی۔ بیٹے کی خواہش پہ آئی تھی، مگر یہ یہاں آ کر انہوں نے محسوس کر لیا تھا کہ ان سے غلطی ہوئی۔ جب ہی بیٹے کی خواہش کو اپنی آرزو بنا ڈالا، مگر بیٹے کی خواہش ادھوری رہ گئی تھی۔ وہ وجہ جاننا چاہتی تھی اور وجہ دوسرے روز ہی ان کو مل گئی جب اپنے بھائی اور بھابھی کو اتنے پھل اور مٹھائی کے ساتھ آتے دیکھا۔ اسی شام رشتہ بھی پکا ہو گیا تھا جب امی نے اس کے سامنے افی اور شہری کا نام رکھا اور بتایا، باجی کی بھی بڑی خواہش ہے اور اب تمہارے ماموں بھی اسی وجہ سے آئے ہیں۔ میرے لیے تو دونوں برابر ہیں، مجھے تو دونوں بچے عزیز ہیں، مگر میرے پاس بیٹی ایک ہی ہے، تو فیصلہ بھی تم پہ چھوڑا ہے، کسی ایک کو تو نہ کرنی ہے۔ وہ فیصلہ بہت پہلے کر چکی تھی، کہاں شہری اور کہاں وہ افی، جس نے ابا کی دکان پہ ہی بیٹھنا تھا اور ساری زندگی وہیں پہ گزارنی تھی اس چھوٹے سے گھر میں، اور کہاں شہری، اتنی بڑی حویلی کا اکیلا مالک۔ مگر پھر بھی کہتا تھا کہ شہر میں اپنے لیے خوبصورت سا گھر بناؤں گا، جس کے بڑے بڑے خواب تھے، جو خود اپنے زور بازو پہ کچھ کرنا چاہتا تھا، اور اسی لیے وہ دبئی گیا تھا۔ ان دونوں میں فیصلہ کرنا کچھ مشکل تھوڑی تھا۔ پھر اس نے کئی بار شہری کی آنکھوں میں اپنی تصویر دیکھی تھی۔ پھر کیا مقابلہ تھا شہری اور افی کا، جو اگر وہ سامنے بھی جاتی تو فوراً نظریں کیا سر بھی جھکا لیتا تھا۔ عجیب بات تھی، اس کے پاس سب کچھ تھا، بہت اچھا اور بہت بڑا خوبصورت گھر، گاڑی، پیسہ، وہ سب کچھ جو اس کی آرزو تھی، مگر اب اس کی خواہش بڑی عجیب اور انوکھی ہو چکی تھی، جو پیسے سے پوری نہیں ہو پا رہی تھی۔ وہ شہری اس کی ایسی باتوں کو ہنسی میں اڑا دیتا تھا، تم پاگل ہو۔ اس کے جانے میں صرف 11 روز باقی تھے جب ایک دن امشال نے کہا، میرا جی چاہتا ہے ہم گجرات والی حویلی جائیں، باہر بڑے صحن میں بیٹھیں اور ہمارے سامنے اپنے باغ کے مالٹے پرات میں کاٹ کر رکھے ہوں اور ہم سب کالا نمک ڈال کر کھا رہے ہوں۔ تب بھی وہ مسکرایا اور اسے پاگل کہتا ہوا باہر نکل گیا، مگر اس بار وہ سوچ چکی تھی کہ اس نے حویلی میں باہر صحن میں بیٹھ کر باغ کے مالٹے ضرور کھانے ہیں۔ اس لیے اس نے معروش کو آگے کیا، پاپا مجھے دادا کے بڑے گھر جانا ہے۔ وہ فوراً مان گیا۔ یوں آج وہ گجرات کے سفر پہ تھے۔ مومانی بھی ساتھ آئی تھی، ان کو بھی حویلی عزیز تھی، مگر شہریار کی ضد کی وجہ سے حویلی کو چھوڑنا پڑا، کیونکہ ماموں کے بعد وہ سب اپنی مرضی سے کرتا تھا۔ حویلی آئے تو حیرت ہوئی، اسے علم نہ تھا کہ کچھ عرصے سے خالہ ادھر ہی رہ رہی ہیں، کیونکہ وہ اپنے گھر کی نئے سرے سے تزئین و آرائش کروا رہے تھے۔ اسے دکھ ہوا کہ اتنا عرصہ بیت گیا، اس نے اس حویلی کا رخ ہی نہ کیا، جبکہ نانا نانی کے بعد وہاں اس کی خالہ کا گھر بھی تھا، مگر نہ جانے کیوں شہریار سے شادی کے بعد اسے کچھ عرصے کے لیے سب کچھ ہی بھول گیا تھا۔ مگر آج جیسے ہی حویلی میں قدم رکھا تو بچپن کی ایک ایک بات، ایک ایک یاد ہاتھ تھامنے کو بے چین کھڑی تھی۔ خالہ اتنے پیار سے ملی، کھانا بھی سب اس کی پسند کا بنایا۔ اسے حیرت ہوئی کہ خالہ کو اس کی پسند ابھی تک یاد ہے۔ رات کے لیے بھی خالہ اس کی اور شہری کی پسند سے بنانا چاہتی تھی،
मारुश क्या शौक से खाती है, खाला अम्मी इसको तो रहने ही दें। वो बाहर के खाने शौक से खाती है या फिर पिज़्ज़ा बर्गर खा लेती है। चलो कल बाहर से ले आएगा अफ़ी, आज फिर घर का खाना ही खाना पड़ेगा इसे। और अफ़ी के नाम पे इसे याद आया कि वो अभी तक नज़र नहीं आया। खाला अम्मी अफ़ी है कहाँ, अभी तक मुलाकात नहीं हुई इससे। वो बेचारा भी क्या करे, इसे टाइम ही नहीं मिलता। कभी कभी तो आधी रात हो जाती है इसे घर आते आते। सुबह पहले टाइम अपने अब्बा के साथ दुकान को देखता है, फिर अपनी बेकरी को देना और घर भी चक्कर लगाना पड़ता है कि मज़दूर काम ठीक से कर भी रहे हैं या फिर नहीं। खैर मैंने फ़ोन कर दिया था, कह रहा था जल्दी आ जाऊंगा। खाला में उठकर मुमानी की तरफ चल दी और वो उठकर बाहर निकल आई जहाँ पे मारो खेल रही थी। साथ ही पीपल के बड़े से दरख्त पे वो झूला भी मौजूद था जो हर वक्त आबाद रहा करता था। बच्चों का रश लगा रहता था। मारोश झूले पे आओ ना। नहीं मामा, मुझे ऐसे झूले से डर लगता है, गिर जाऊंगी, इसने मारोश को कहा था। वो अपना बचपन तलाश कर रही थी मगर मारोश ने इनकार कर दिया तो यूं ही झूले के पास काफ़ी देर खड़ी रही। शहरी तो जब से आया था अपने कमरे से ही नहीं निकला था, ना जाने क्या कर रहा था। इसी बेख्याली में सामने से आते शख्स को देख ही ना सकी। जब वो करीब आकर इसने सलाम किया तो जैसे होश में आई, सामने खड़ा वो शख्स तो बिल्कुल ही बदल गया था। ये तो इस अफ़ी से बहुत मुख्तलिफ था जिसको वो जानती थी। कैसी हो, शहरयार भी आया है, वो पूछ रहा था, जबकि इमशाल अभी तक हैरान थी। हाँ शहरी आया है ना, ऊपर अपने कमरे में है। और तुम कैसी हो, वो भूल ही गई थी कि वो इसका हाल भी पूछ रहा था। हाँ मैं बिल्कुल ठीक, तुम्हारे सामने देख लो। मगर दूसरे ही लम्हे वो अफान से अफ़ी बना और नज़रें झुकाकर ये कहता हुआ अंदर की तरफ चल पड़ा, मैं शहरयार से मिल लूँ। शायद सामने खेल रही मारू उसे नज़र ही नहीं आई। अंकल क्या ये इतना बड़ा बाग सचमुच में हमारा है? मारुश ने कोई तीसरी बार भी यही सवाल पूछा था, जबकि बाग पहले जैसा रहा भी ना था। बहुत सारे दरख्त सूख गए थे। हाँ अमरूद और माल्टे के दरख्त मौजूद थे। शहरी, मुझे हवेली में बैठकर अपने बाग के माल्टे भी खाने थे। जब वो बाग से निकलने लगे थे तब ही इसे ख्याल आया, तो बीबी कुछ टाइम पहले आना था ना, नज़र नहीं आ रहा कि माल्टे ख़त्म हो चुके हैं। शहरयार ने मुस्कुराकर कहा। इमशाल ने बेख्तियार दरख्तों की तरफ देखा जो सचमुच खाली ही थे। किसी किसी पे एक दो माल्टे नज़र आ रहे थे। वो सामने देखो, 4 माल्टे लगे हैं, दूर हैं, शायद इसीलिए बच्चों से बच गए या फिर इन पे मेरा नाम लिखा था। पागल हो क्या, इतनी ऊंची जगह पे लगे हैं, फिर ऊपर से माल्टे के कांटे यहाँ पे लगते हैं। 3 दिन तक दर्द ही नहीं जाता, इसलिए मुझे माफ़ करो, बाज़ार से आ जाएंगे माल्टे, तुम हवेली में बैठकर खा लेना। शहरयार ने बात ही ख़त्म कर दी। मुझे यही खाने हैं तुम, अभी बात इसके मुंह में थी जब वो ज़रा गुस्से से बोला था। हद होती है इमशाल, तुम बच्चों जैसी बातें क्यों करती हो, चुपचाप घर चलो। इमशाल की आंखें भर आई, वो हमेशा ऐसा क्यों करता था। तुम ये मेरी चादर और चश्मा पकड़ो, मैं माल्टे उतार कर लाता हूँ। जब वो मुड़ने लगी तो अफ़ी ने अपनी चादर और चश्मा उतार कर इसे देते हुए कहा, और फिर ना उसे वो माल्टे दूर नज़र आए और ना कांटों का दर्द महसूस हुआ। 5 मिनट में वो 6-7 माल्टे उतार कर नीचे उतरा तो हाथों और चेहरे पे काफ़ी जगह कांटे लग चुके थे, मगर पुरसकून से इसके हाथों से चादर और चश्मा लेता हुआ आगे चल पड़ा। वो बेजान से हाथों में माल्टों का शापर थामे पीछे थी। शहरी तो पहले ही फ़ोन पे बात करते हुए बाग से निकल गया था। वो अफ़ी के पीछे पीछे मारुश का हाथ थामे चल रही थी और वो मारुश से छोटी छोटी बातें कर रहा था, जबकि जाने पहचाने रास्ते जैसे अमशाल का दामन थाम कर इसका हाल पूछ रहे थे। तुम्हें एक मज़े की बात बताऊं मारुश गुड़िया, वो सामने बड़ा सा बेरी का दरख्त देख रही हो, इस पे परियां रहती हैं। और इमशाल शहर का सांस रुक गया, पाँव ज़मीन ने जकड़ लिए। क्या सचमुच की परियां रहती हैं अंकल? हाँ बिल्कुल, हमें हमारी नानी ने बताया था। बेशक अपनी मामा से पूछ लो। अब वो इमशाल की तरफ देख रही थी जिसने सिर्फ सर हिला दिया। और इससे भी ज़्यादा मज़े की बात यह है
کہ پریوں کو جو بچی پسند آ جاتی ہے وہ اسے گفٹ میں سفید موتیوں کی مالا دیتی ہے، وہاں اوپر رکھ دیتی ہے۔ پھر وہ مالا اس بچی کو نظر آتی ہے تو وہ اتار لیتی ہے۔ مگر انکل بچی کیسے اتارے گی؟ میں تو نہیں اتار سکتی۔ ہاں، پھر کوئی شہزادہ آتا ہے اور وہ اوپر جا کر اتار لاتا ہے، پھر اس بچی کو دے دیتا ہے۔ ابھی پریاں تم کو دیکھ رہی ہیں، اگر تم ان کو پسند آئی تو کیا پتہ تم کو بھی دے دیں۔ ماروش مالا کے چکر میں بڑی خوبصورت مسکراہٹ سے جائے درخت کو دیکھ رہی تھی۔ امشال سحر کے کانوں میں آوازیں آ رہی تھی کہیں دور سے، تم پاگل ہو، اس درخت پہ سایہ ہے۔ نہ بابا نہ، میں نے مرنا تھوڑی ہے جو وہ موتیوں کا ہار اتار کر لاؤں۔ نانی کی بڑبڑاہٹ جاری تھی، اس درخت پہ کانٹے بھی بہت تھے۔ مشی تم دودھ کی بالٹی پکڑو، میں اتار کر لاتا ہوں۔ اور 2 منٹ بعد وہ سفید موتیوں کی مالا اس کے ہاتھوں میں تھی، جس کو بل دے کر گلے میں ڈالا تو وہ خود کو سچ مچ رانی سمجھا تھا۔ مگر رات کو ہی نانی اماں نے اس کے سونے کے بعد وہ مالا غائب کر دی اور صبح کہا کہ پریاں لے گئی۔ انکل اگر مجھے مالا نظر آئی تو آپ میرے لیے اتار لاؤ گے؟ ماروش پوچھ رہی تھی تو وہ مسکرا کر رہ گیا۔ میں کوئی شہزادہ نہیں ہوں۔ ماروش کا چہرہ اتر گیا، وہ آگے آئی، پھر بولی، ماروش میرے لیے بھی ایک شہزادے نے مالا اتاری تھی، میں مالا میں کھو گئی اور شہزادے کو پہچان ہی نہ سکی، پھر مالا بھی مجھ سے کھو گئی اور شہزادہ بھی چپ چاپ کہیں چھپ گیا، اور آج اتنے برسوں بعد موتیوں کی مالا کے درخت کے نیچے وہ مجھے ملا۔ میرے ہاتھوں میں نہ مالا ہے اور نہ ہی شہزادے کو کچھ کہنے کا حق، میرے پاس تو کچھ بھی نہ رہا۔ ماروش دیکھو میرے ہاتھ خالی ہیں۔ وہ پتہ نہیں بے خیالی میں کیا کیا کہہ رہی تھی، لیکن اس کے لب خاموش تھے۔ وہ ان دونوں کے قریب چلی آئی۔ چلو ماروش گھر چلتے ہیں، اس درخت پہ سایہ ہے، وہ ہم سے ہمارا کچھ نہ کچھ چھین لیتا ہے۔ اتنا کہہ کر وہ پھر خاموش ہو گئی، لیکن پھر بھی اندر سرگوشی سی ابھری تھی، جیسے کہ میرا مان اور بھرم آج چھین لیا ہے اس نے۔ وہ بیٹی کا ہاتھ تھامے چل پڑی اور وہ وہیں کھڑا رہ گیا۔ اس کے قدموں پہ مالٹوں والا شاپر پڑا تھا۔ تو یہ رہی حاصل اور لا حاصل کی کہانی۔ برسوں پہلے بھی وہ پاگل تھی اور شہری کو کانٹوں سے دور ہونا تھا، اور آج بھی وہ پاگل تھی اور شہری کو مالٹے کانٹوں سے ڈر لگتا تھا۔ تب بھی اس نے مالا اتار کر دی تھی اور آج مالٹے بھی اس نے مڑ کر دیکھا، وہ ابھی بھی وہیں کھڑا تھا اکیلا۔ وہ کافی دور نکل آئی تھی، واپسی ناممکن تھی۔ ہاں، اس بار گجرات نانا ابو کی حویلی سے جاتے ہوئے اس کا ہم سفر پچھتاوا رہا تھا، عمر بھر کا پچھتاوا۔ اگر آپ کو کہانی پسند آئی ہے تو پلیز لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، تاکہ آپ لوگوں کو ہر روز مزیدار سٹوری سننے کو ملتی رہے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔